वेलकम बैक नाज़रीन। आज पीडीएम का जलसा भी है बन्नू में। मौलाना फजलुर रहमान साहब उस जलसे में हैं। उसमें एएनपी की नुमाइंदगी भी है। मीर हैदर खान होती साहब वहां पे मौजूद थे। लेकिन जो सबसे बड़ी गैर हाजिरी सबको महसूस हो रही है वो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की और मरियम नवाज शरीफ साहिबा की। आपको याद होगा पीपल्स पार्टी के जलसे में मौलाना फजलुर रहमान नहीं गए थे, बहावलपुर की रैली में बिलावल साहब नहीं आए थे। ये क्या हो रहा है? क्या ये रूटीन की चीज है कि डजंट मैटर? बिकॉज ये है मौलाना साहब का जलसा। इससे पहले मुख्तलिफ जमातें अपने हेडक्वार्टर्स में अपने अपने जलसे करते रही। अगर आप मौलाना साहब से पूछें उनका स्ट्रांग होल्ड कौन सा है, वो ये कहेंगे कि डीआई खान और बन्नू। सो आज मौलाना साहब का पावर शो था और दोनों बड़ी सियासी जमातों के लीडरान उसमें नहीं आए हैं। बुखारी साहब क्यों नहीं आए? ये दोनों आपको लगता है कि सियासत, आपने कुछ ऐड करना, चले वापस आते हैं, आप उसमें ऐड कर लीजिएगा। आपको लगता है पीडीएम के अंदर इख्तलाफ है सर? इख्तलाफ की वजह से हो रहा है? आप बोलें उस्ताद, आप बोलें। मेरे ख्याल से इसके बारे में कोई दो राय नहीं है कि ये पीडीएम की सारी जमातें और खास तौर से जो मेन जमातें हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज, इनके अंदर ना कोहेशन है ना अंडरस्टैंडिंग है। वो अपनी पूरी रवायत जो माजी की है कि वो हमेशा एट द लास्ट पॉइंट दे गो हे वायर, कोई इधर चला जाता है, कोई सर चला जाता अच्छा है। आपकी मैं सलीस उर्दू में इसका तर्जुमा ये करेंगे कि दोनों सियासी जमातें आखिर में कोई दोनों कोशिश कर रही होती हैं डील कर लें, जिसकी डील हो जाती है साइड तो हो जाता। इवेंचुअली आप बात यही कहने की कोशिश कर रहे हैं? नहीं, मैं बिल्कुल नहीं, मैं कोशिश नहीं कर रहा, मैं कह ही ये बात रहा हूं। मतलब मैं विद मोर क्लैरिटी में कह रहा हूं कि दोनों के ऊपर प्रेशर्स हैं, दोनों के ऊपर मुकदमात हैं, दोनों की लीडरशिप के बहुत सारे लोग गिरफ्तार हैं। जिसको रिलीफ मिलेगा वो पासे हो जाएगा। इसके बारे में किसी और को इबाम हो सकता है, मुझे कोई इबाम नहीं है। एक बात। दूसरी बात ये कि ये बिल्कुल ठीक बात आपने की कि मौलाना का चूंकि ये होम बेस है, इसलिए ये मौलाना का जलसा है। और मौलाना ने जो कमाल किया है आज, वो आपने नोट नहीं किया शायद, आज उनकी तकरीर के जो डायमेंशंस हैं वो और बहुत मुख्तलिफ हैं। आज उनका जो खिताब था वो फौज से ज्यादातर है। आपने गौर किया होगा इसके ऊपर वो क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं फौज बलूचिस्तान से वापस चली जाए, फौज जो है वो वाना से वजीरिस्तान से वापस चली जाए, वापस इनको बैरकों में भेजेंगे हम। कुर्बानियां सिर्फ फौज ने नहीं दी हैं, अवाम ने भी दी हैं, वगैरह वगैरह। ये गुफ्तगू डेंजरस है। मैं बिल्कुल अपनी तमाम सैनिटी में ये कह रहा हूं कि मौलाना अब आग से खेलने जा रहे हैं। ये उनको नहीं चाहिए कि वो पाकिस्तान की फौज जिसके बारे में इंटरनेशनल फोर्सेस लगी हुई हैं उसके ऊपर गंद उछालने के लिए, अगर हम भी उसके अंदर शामिल हो जाएंगे और डोमेस्टिक लेवल पर भी इतनी खौफनाक गुफ्तगू की जाएगी। मैं यहाँ दो बातें कोट करना चाहता हूँ जल्दी जल्दी, अगर आप मुझे इजाजत देंगे। मैं बाहर एक दफ़ा गैर मुल्की दौरे के ऊपर था, प्राइम मिनिस्टर के साथ था। मुझे वहाँ पर जो हॉस्टाइल मीडिया होता है उसमें 2 इंडियन जर्नलिस्ट थे और 2 इंडिया के फॉर्मर जर्नैल थे। उन्होंने एक ओवर ए कप ऑफ टी मुझे कहा कि ये बात साबित शुदा है कि जब तक लास्ट फौजी बलूचिस्तान में मौजूद है, बलूचिस्तान पाकिस्तान से अलग नहीं हो सकता। अब ये मैं अपने पास से घाड़ नहीं रहा हूँ, ये कोटेबल कोट्स हैं। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि मौलाना साहब खुदा के वास्ते अपनी सियासत की वजह से पाकिस्तान का दिफा, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, उनके ऊपर हमला आवर ना हो और तरीके से स्कोर सेटल किए जा सकते हैं जो आप समझते हैं कि आपको उन्होंने इलेक्ट्रल। वैसे मौलाना साहब तो इतने बैलेंस्ड आदमी थे। मौलाना साहब तो भट्टी साहब इधर से 2 इंच उधर भी नहीं जाते थे, बड़ी नपी तुली बात करने वाले। ये हुआ क्या मौलाना साहब को? अगर चलिए इससे शुरू कर लें, उसके बाद मैं जरा बिलावल साहब की और मरियम की। सर अभी भी आप कैसे भोले आदमी, अभी भी किया मौलाना साहब से 2.5 साल में क्या क्या हाथ नहीं हो गए। इस मरतबा फिर एक हाथ हो गया मौलाना साहब से। पीपल्स पार्टी नहीं, पहले दोनों ने मिलके किया, अब एक एक कर रही है। और उस वक्त मौलाना से धरना करवा के मियां साहब बाहर चले गए, अब मौलाना से धरना करवा के पीपल्स पार्टी। पहला जो जलसा इलेक्शन कमीशन के बाद ना शबाशी पहुंचे, ना बिलावल। चलो बिलावल और जरदारी साहब चलो ठीक है, बाकी 21 फ्लाइटें आई थी, चलो ये नहीं आई थी। अच्छा, उसके बाद मुश्तरका सदारती उम्मीदवार भी ना मौलाना साहब को बुलाया। उसके बाद चेयरमैन सेनेट वाला भी वो ठुस हो गया। उसके बाद 5 एपीसी इजलास और रेबर कमेटियां और वो सारा। उसके बाद बिलावल साहब ने सी ऑफ भी ना किया। उसके बाद हाउस ऑफ शरीफ ने रिसीव भी ना किया लाहौर। उसके बाद दोनों साइड पे हो गए, निकल गए दरमियान। मौलाना साहब ने खुद का बेच गए। हाँ, लेकिन सारा कुछ मौलाना साहब को खामोश हो जाना चाहिए था ना। नहीं, ये मौलाना साहब खामोश नहीं थे। मौलाना साहब तो डेस्परेशन है। गालिबन मुझे ये जहाद पर का फतवा भी वो दे चुके हैं, कोई बहावलपुर या पता नहीं कहाँ, वो भी दे चुके हैं। बनी गाला के बारे में जो उन्होंने लैंग्वेज इस्तेमाल की, ये मौलाना की लैंग्वेज है।
کبھی اس طرح کی لینگویج کو استعمال کرتے ہیں. مولانا کیوں سمجھتے ہیں؟ مولانا ان کے نام سے جڑا ہے لیکن اس کو نہیں, ہمبل آلویز بیلنس وہ کرنے والی. اس مرتبہ مولانا صاحب بہت وہ ڈیسپریٹ ہو گئے آپ کا خیال ہے. اور مولانا صاحب اب کوئی پتہ نہیں جانی یہ فاٹا مرجن کے تو خلاف ہی تھے. یہ بلوچستان میں یہی حمایتیں کرتے تھے, ان کے بیان نکالیں, یہ حمایتیں کرتے تھے کہ فوج ادھر بھی بھیجیں تو ادھر بھی بھیجیں تو ادھر بھی بھیجیں. اب مسئلہ یہ کیا یہ لگ رہا ہے, دیکھیں جس نے بھی کیا ہے پریشر ڈالا ہے اس سچویشن میں, اپنا فائدہ کس طرح ہوگا؟ کوئی آپ کے ساتھ بات چیت کرے, کوئی مذاکرات کرے, کچھ لین دین ہو اور معاملات. اور ایک آخری بات, مریم نواز صاحبہ کا آج سنا گیا ہے کہ MRI کروائی ہے انہوں نے. تو جب بھی ہاؤس آف شریف کا کوئی بندہ بیمار ہو جائے نا تو سمجھو کہ کوئی کام دوسری طرف سے نکل گیا. دیکھیے مولانا کی ڈیسپریشن کی علامت ہے مجھے لگتا ہے. پہلے ریلیونسی کی جنگ لڑ رہے تھے. بلاول صاحب, چلے ایک اور سوال پوچھتا ہوں. بلاول صاحب کو تو سمجھ میں آتا, انہوں نے تو پہلے CBMs بھی دے دیے, زرداری صاحب نے اپنی تقریر میں بھی کسی کو پیغام پہنچوا دیا یہ کہہ کہ ہم سے سیکھو, ہمیں نہ بتاؤ کیا کرنا ہے. پھر جو CC کی ایک زرداری PMLN سب پہ بھاری. دیکھیں PMLN کا مسئلہ ہے کہ آپشنز کم رہ گئی ہیں نا. پیپلز پارٹی کو ٹو کرتی بھی PMLN دکھائی دے رہی ہے. پیپلز پارٹی اگر PDM میں نہیں رہے گی تو ایک یہ پنجاب کی جنگ بن جائے گی. بیکاز کل اگر آپ کو فری اینڈ فیئر الیکشنز اگر آپ چاہتے ہیں, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں انٹرفیئرنس کے بغیر نہ ہو, تو آپ کو تو پنجاب ہی ہاتھ میں ملتا ہے نا. بائی اینڈ لارج آپ بلوچستان میں کیا دیکھ رہے ہیں, خیبر پختونخوا میں کیا دیکھ رہے ہیں, سندھ میں کیا دیکھ رہے ہیں, وہی حکومتیں رہیں گی. سو اس کو پنجاب کی جنگ نہ رہے, یہ اس کے اندر ایک پولیٹیکل لیجیٹیمیسی بھی ہو, پیپلز پارٹی بھی اپنا وزن اس کے اندر ڈالے. پیپلز پارٹی کی ضرورت ان سب کو بھی ہے, جو کہ پیپلز پارٹی کو بھی ان کی ہے. مگر ابھی آپ دیکھ کیا رہے ہیں مولانا صاحب کیوں ڈیسپریٹ ہو رہے ہیں؟ ایک تو آزادی مارچ کے اندر ان کو اکیلا چھوڑ دیا گیا تھا تن تنہا, اور اس کا سارا بینیفٹ اٹھا کے میاں صاحب باہر چلے گئے تھے. اب کیا دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی ایک اور اپنا ترک کا پتہ کھیل چکی ہے. پوچھے بغیر بائی الیکشنز کی تیاری کر دی, الیکشن لڑنے کا فیصلہ سنا دیا, اس کے بعد سینٹ الیکشن ہوا, ہر ایک فیصلے کے اوپر اور کوئی آپشن بچی نہیں. اس کو پولیٹیکل اکاموڈیشن کہہ دیں اف یو وانٹ ٹو بی کائنڈ, ورنہ اس کو آپ کہہ دیں لیک آف آپشن کہہ دیں. PMLN ٹوٹ دا لائن, ان کے پاس آپشن نہیں تھی. آپ نے PDM کو الائیو بھی رکھنا ہے, اور یہ ایک قسم کی ابھی تک الائیو ہے. مسئلہ یہ سٹیم نکل رہا ہے اس کے اندر سے, اس کے اندر سے جو مومنٹم تحریکوں کو چاہیے ہوتا ہے. لیکن مارچ اپریل تک تو اب کچھ ہونے نہیں والا. پوسٹ مارچ اپریل اگر آپ نے لانگ مارچ کرنا ہے اور کدھر کرنا ہے, اس کے اوپر بھی اختلاف ہے. اسٹریٹجی کے اوپر پیپلز پارٹی کہتی ہے GH کے آگے دھرنا نہیں دیں گے, نہ راولپنڈی کا رخ کریں گے. پیپلز پارٹی PMLN اور مریم, بلکہ وہ نہیں بن سے PMLN, مریم اینڈ مولانا بہت ہارڈ لائنرز ہیں اس چیز کے اوپر. اب ان کے پاس کتنی, یہ آپ آج جو ایسے موقع پہ تو موقع مل گیا بلوچستان میں جو ہو رہا ہے نا مولانا صاحب کو اس کو ٹویسٹ اور استعمال کرنے کے لیے, ایسی صورت کے اندر آپ اٹیک کریں اپنی ہی فوج کو. مگر دیکھیں ایک بات میں کر دوں, جسٹ فار دا سیک آف بیلنس اینڈ فیئرنیس, یہ بات درست ہے کہ افیکٹو فورن فنڈنگ, ان ساری اور خطے کی جو اصل صورتحال ہے, ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے فوج کو اس دفعہ اس طرح اٹیک کرنا بہت غیر ذمہ دارانہ ہے, بالکل غلط ہے. بٹ بلوچستان کے حوالے سے اگر ذرا سی بیلنسڈ بات یہ کریں, جو میں آپ کو پہلے بھی کہہ رہی تھی کہ آپ یہ صرف عمران خان کا ادھر پہنچ جانا مسئلے کا حل نہیں ہے, تھوڑا سا نیوانسڈ ہے یہ مسئلہ بہت زیادہ. آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ کاؤنٹر انسرجنسی یا ریاست مخالف جو تحریک تھیں, ان سے لڑنے کے لیے جو بینڈ آرگنائزیشنز کے اندر انویسٹ کیا گیا, وہ اپنے تئیں ڈیتھ اسکواڈز بن گئے ایونچولی. ان کو کس طرح نیوٹرلائز کرنا ہے. اس کے بعد LEJ کے امیر کو, سیف اللہ کو جب مارا گیا تو یہ سارے فٹ سولجرز, کوئی TTP, کوئی داعش, کوئی القاعدہ میں چلا گیا, مگر یہ افغانستان میں مقیم ہے. بارڈر ابھی تک پورا فینس نہیں ہے, ان کا آنا جانا ابھی بھی آسان ہے. اور جب تک یہ بارڈر فینس نہیں ہوگا, جب تک وہ پھر مانیٹر اور مینٹین نہیں ہوگا, ادھر ایک فورس نہیں تعینات ہوگی, ایسے واقعات ہوتے رہیں گے. سو یہ مسئلہ زیادہ گمبھیر ہے. نواز شریف کے ٹائم پہ بھی جب یہ ہوا تھا, ایک فیڈرل کمیشن کا کہا گیا تھا کہ سیکریٹیرین وائلنس اور ہزارہ بال کی اوپر آپ ایک انویسٹیگیشن کریں. I mean you're smiling, but honestly مجھے لگتا ہے کہ یہ مسئلہ بہت گمبھیر ہے. عمران خان کے صرف ادھر چلے جانا. رضا ہارون صاحب کا ایک میسج آیا ابھی بائی دی وے, وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگ سجیسٹ کریں کہ عمران خان جائے ہی کیوں, ٹیلی تھون یا ویڈیو سے بات ان سے مخاطب کریں. that's a good idea کہ وہ جو اگر سیکیورٹی خدشات ہیں تو ویڈیو کال کے ذریعے ان سے بات کی جا سکے. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.